अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 15 सितंबर बुध सन 2021। पाकिस्तान में डॉलर की जो परवाज़ है, जो उसका रेट है रुपये के मुकाबले में, वो बढ़ता चला जा रहा है। और पाकिस्तान में बहुत लोग हैरान हैं इसलिए कि कोई वजह नज़र नहीं आ रही कि डॉलर की कीमत में इजाफा होता जा रहा है। रुपए के मुकाबले में डॉलर की कीमत इतनी ज़्यादा हो गई है कि अब ओपन मार्केट में ये 170 रुपए का डॉलर जो है वो एक बिक रहा है। क्यों है ये सब? इसको जो मैंने आपके साथ जो मैं शेयर करने लगा हूँ, आपको पता चलेगा कि ये सब कुछ कोई एवं ही कुछ लोगों की शरारत नहीं है। इसके पीछे एक बड़ी घिनौनी साजिश है जिसका मकसद इमरान खान की गवर्नमेंट को ब्लैकमेल करना है, जिसका मकसद ये है कि इस हुकूमत को हटा दिया जाए, क्योंकि इस हुकूमत ने तालिबान की हमायत की है। इस हुकूमत ने जो पूरी दुनिया, अमेरिका, यूरोप, उनके सामने तालिबान का मुकदमा लड़ा। तो इसके पीछे इंडिया शामिल है। इस सारी साजिश के पीछे 3-4 वाक़यात हुए हैं। पाकिस्तान की जो इस वक्त मईशत है, उसके जो इंडिकेटर्स हैं सिस्टम के हवाले से, वो इंडिकेटर्स बहुत बेहतर हैं। स्टॉक मार्केट बहुत बेहतर जा रही है। जो हमारा करंट अकाउंट है, जो डेफिसिट है, वो थोड़ा सा हुआ है, लेकिन बहुत हद तक उसको कंटेन किया गया। अभी इस वक्त ये जो इस सूरत हाल में जो डॉलर है उसकी कीमत में इजाफा नहीं होना चाहिए था। क्या हो रहा है? इंडिया के एजेंट अफ़गानिस्तान में आ गए हैं। सारे का सारा जो डॉलर है यहाँ से अफ़गानिस्तान स्मगल हो रहा है। और इसमें अमेरिका की इन्वॉल्वमेंट कैसे है? अमेरिका ने जो अफ़गान हुकूमत के जो 10 बिलियन डॉलर थे उनके पास, वो बैंकों में उसको फ्रीज़ कर दिया। आईएमएफ से कहा है कि वो बिल्कुल किसी तरह की भी तालिबान को इमदाद ना दे। वर्ल्ड बैंक से कहा है कि आप कोई प्रोजेक्ट्स जो हैं वहाँ पर शुरू ना करें। यूरोपियन ममालिक जो हैं उन्होंने इमदाद देने से इनकार किया है वहाँ पर। तो इन हालात में अफ़गान हुकूमत को जो अपनी पेमेंट्स करनी है, अफ़गान हुकूमत ने जो अपनी चीज़ें मंगवानी हैं, उन्होंने अगर खुराक मंगवानी है, उन्होंने अगर मेडिसिन ख़रीदनी है, उनके पास तो कोई डॉलर नहीं है। तो वो कहाँ से वो डॉलर जा रहा है? वो सारा जो पाकिस्तान में डॉलर है वो स्मगल होकर जा रहा है। अमेरिका ने जो पाबंदी लगाई अफ़गान एसेट्स पर कि जी उनके सारे जो बैंक अकाउंट है हम फ्रीज़ कर रहे हैं, उसकी वजह ये थी कि वहाँ पर डॉलर की कमी होगी। तो सबसे बड़ा जो इस खित्ते में सपोर्टर है तालिबान का, वो पाकिस्तान है। तो पाकिस्तान से डॉलर वहाँ पर ऑटोमेटिकली जाएगा। इंडिया को ये टास्क दिया गया। इंडियंस ने वो सारे का सारा जो डॉलर है वो ख़रीदना शुरू किया अफ़गानिस्तान में। जब अफ़गानिस्तान से में डॉलर आपको कमी नज़र आई, तो वो सारे का सारा यहाँ से स्मगल होके पाकिस्तान से वो डॉलर अफ़गानिस्तान पहुँचा। इंडिया और भारत, कोशिश उनकी ये है कि वो इमरान खान की हुकूमत को, पाकिस्तान की इस हुकूमत को, जिसमें जो हमारे फॉरेन अफेयर्स हैं, जो हमारे सिक्योरिटी के इश्यूज़ हैं, उस पर हमारी सिविल और अस्करी क़यादत में किसी तरह का ना कोई भाम है, ना कोई डिवाइड है। और वो पूरी तरह, थोड़े बहुत देखें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है बहुत सारी चीज़ों पर, लेकिन इख्तलाफ नहीं है। एट द एंड ऑफ द डे मिलकर फैसले किए जाते हैं और एक दूसरे की प्रायोरिटीज़ जो वो लगाई जाती हैं उसी के मुताबिक फैसले किए जाते हैं। तो हुकूमत को कमज़ोर करने के लिए, सिस्टम के अंदर, पाकिस्तान के सिस्टम में इंस्टेबिलिटी पैदा करने के लिए और एक क्यास पैदा करने के लिए, पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट को रोकने के लिए ये डॉलर की प्राइस इस तरह से फ्लक्चुएट हो रही है, क्योंकि स्मगल बहुत किया जा रहा है। और उनको पता था, अमेरिकन और इंडियंस को पता है कि जब हम यहाँ से डॉलर ये स्मगल करवाएंगे तो फिर उसका इम्पैक्ट होगा पाकिस्तान की इकोनॉमी पर और हुकूमत शेक होगी, जॉल्ट होगी। आप देखें क्या हो रहा है यहाँ पर। गाड़ियों, जो कारें हैं, उनकी जो सेल है वो, उसमें आप देखें उसकी बुकिंग बंद हो गई है। लोग पैसे लिए फिर रहे हैं, गाड़ियाँ नहीं मिल रही। मोटरसाइकिलों की प्राइसेस, जो चीज़ें बाहर से आती हैं डॉलर की वजह से, उसकी प्राइस आप देखें कहाँ से कहाँ चली गई। जो इम्पोर्टेड आइटम्स हैं वो सारे के सारे सुबह कुछ और प्राइस है, शाम को कुछ और प्राइस है। तो क्या है, हुकूमत के ख़िलाफ़ सेंटिमेंट आ रहा है कि यार ये तो हुकूमत कुछ भी नहीं कर रही, ये तो इमरान खान सिर्फ बातें कर रहा है और हमारे पास कुछ भी नहीं है। मकसद ये है कि इस गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ किया जाए। जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी है, वो उन्होंने बड़ी मदद की है पाकिस्तान की। रोशन डिजिटल में बड़े पैसे भेजे हैं। फॉरेन रेमिटेंसेस में हमें डॉलर बहुत ज़्यादा मिला है, जिसकी वजह से अभी तक पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह सर्वाइव कर रहा है और अभी भी सर्वाइव करेगा इंशाल्लाह।
اس میں بھارت نے ایک اور وار کیا، میں نے آپ کو اپنی پچھلی ویڈیوز میں بھی بتایا، وہ ہمارا جو ڈیٹا ہے ایف بی آر کا اس کو ہیک کرنے کی کوشش کی ہے، اور 2-3 دن وہ ایف بی آر کا جو سافٹ ویئر ہے سارا ان کا جو کمپیوٹر ہے وہ ہیک رہا ہے۔ حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ کوئی سینسٹیو ڈیٹا چوری نہیں ہوا، لیکن جو لوگ معاملے کو جانتے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ کچھ سینسٹیو ڈیٹا چوری ہو گیا ہے، اور وہ انڈینز جو ہیں، کیونکہ یہ ایف بی آر کا ڈیٹا ہے، تو وہ جو انڈینز ہیں وہ اس ساری سچویشن کو اپنے حق میں استعمال کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، ڈالر یہاں سے اسمگل آپ کروا رہے ہیں اس لیے کہ پاکستان کے قرضے بڑھ گئے، پاکستان میں مہنگائی امپورٹڈ آئٹمز کی زیادہ، آئل جو ہے ہمارا تیل جو ہے یہ امپورٹ ہوتا ہے، کیا اس سے اب تیل کی قیمت بڑھے گی؟ تیل کی قیمت بڑھنے سے پوری کی پوری اکانومی آپ کی متاثر ہو جاتی ہے۔ جو بھی اس خطے میں سب سے بیسٹ جو ریکوری ریٹ تھا وہ عمران خان صاحب کی، یہ جو انہوں نے یہاں پر ٹوٹل کمپلیٹ لاک ڈاؤن نہیں کیا، پارشل لاک ڈاؤن کر کے، اسمارٹ لاک ڈاؤن کر کے پوری دنیا کو بتایا کہ کرونا کو کنٹرول کیسے کیا جاتا ہے، معیشت ریکوری کی طرف جا رہی تھی، لیکن اب یہ جو سارا معاملہ ہے اس میں ڈالر کی اسمگلنگ نے ایک بڑا ایشو کریٹ کر دیا، اور دوسرا جو ہمارے یورو بانڈ ہیں وہ بھی اب میچور ہو رہے ہیں، ان کی پیمنٹ بھی ہونی ہے، تو پریشر میں گورنمنٹ آئے گی۔ شوکت ترین صاحب کے حوالے سے یہ چیزیں مل رہی ہیں کہ انہوں نے جو گفتگو کی تھی کہ شاید اس سے پہلے جن لوگوں کو ایف بی آر کے جو چیئرمین تھے اور ڈاکٹر وقار مسعود، ان کو جو ہٹایا گیا ہے وہ شاید اس لیے ہٹایا گیا ہے کہ اس زمانے میں یہ ہیک ہوا تھا، وہ عمران خان صاحب کو رپورٹ ملی ہے کہ ان کا کوئی قصور نہیں تھا۔ اب مسئلہ یہ ہے، دیکھنا یہ ہے کہ شوکت ترین صاحب 1 مہینہ رہ گیا ان کا، اگر 1 مہینے میں یہ سینیٹر یا قومی اسمبلی کے رکن نہیں بنتے تو یہ وزیر نہیں رہیں گے۔ جو باڈی لینگویج ہے ان کی شوکت ترین صاحب کی، اس میں وہ بڑے ڈل سے لگتے ہیں۔ ابھی آپ یہ دیکھیں اسمگلنگ کی وجہ سے پرائس کتنا اوپر نیچے ہو رہی ہے، کوئی انٹرونشن نہیں ہمیں نظر آ رہی ہے حکومت کی۔ کہاں ہیں وہ جو ان کے جو انٹیلیجنس یونٹس ہیں، یعنی فائنانس کے جو ہیں، تو وہ اس وجہ سے عمران خان صاحب کے حوالے سے یہ اطلاعات ہیں کہ وہ تھوڑا شوکت ترین صاحب کی جو پرفارمنس ہے اس کے بارے میں تھوڑا سکیپٹیکل ہو گئے ہیں، تو اس بات کا بڑا قوی امکان ہے کہ ان کو الیکشن نہ لڑوایا جائے، کیونکہ ابھی اسحاق ڈار صاحب کی سیٹ جو ہے وہ خالی ہو جائے گی، جو آرڈیننس نیا آیا ہے وہ حلف اٹھانے نہیں آئیں گے تو پھر اس میں الیکشن ہوں گے، لیکن ابھی اس میں بھی کچھ ٹائم ہے۔ یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ شاید سیف اللہ نیازی صاحب جو ہیں وہ سینیٹر ہیں، ان کو استعفیٰ دلوا کر انہیں ایک امپورٹنٹ اسائنمنٹ ملنے کا بات چیت ہو رہی ہے، تو ہو سکتا ہے وہ سیٹ خالی ہو، لیکن ابھی تک جو اطلاع ہے کہ شوکت ترین صاحب کا جو فیوچر ہے بطور وزیر خزانہ، اس کے اوپر بھی بے یقینی کے سائے اور بے یقینی کے بادل منڈلا رہے ہیں۔ آنے والے 1-2 ہفتوں میں یہ بات کلیئر ہو جائے گی کہ کون پھر، اگر وہ ہیں تو وہ سینیٹر بنیں گے، اور اگر کسی اور نے آنا ہے تو وہ آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا۔ بہرحال یہ ایک بڑی سازش ہے اس وقت، اور یہ سمجھنا چاہیے پاکستانیوں کے کہ یہ کیونکہ پاکستان اپنی ترجیحات کے مطابق سارے کام کر رہا ہے، اس نے امریکہ کو اور پوری دنیا کو یہ بتایا ہے کہ ہم وہی کام کریں گے جس کا پاکستان کو فائدہ ہوگا، ہم آپ کی پراکسی یا آپ کی لڑائی نہیں لڑیں گے، تو اس کا خمیازہ بھگت رہا ہے پاکستان اس وقت، سازش کا شکار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں حکومت کس طریقے سے اس کو ہینڈل کرتی ہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، جلد ملاقات ہوگی، اللہ نے